बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। पेश खिदमत है 3 सबक आमोज़ कहानियाँ। कहानी नंबर 1, मियाँ बीवी में तलख कलामी हुई। कोई घरेलू वजह थी जो हर घर में हर रोज़ होती रहती है। दोनों का एक बेटा भी था। साबिर ने अपनी बीवी जोया को गाली दी, तुमसे जब से शादी हुई है मेरी ज़िंदगी जहन्नुम हो गई है। जोया भी चिल्लाकर बोली, तुमने मुझे इतना दर्द दिया है, मैं अब दुआ करती हूँ मुझे मौत आ जाए, अब तुम्हारे साथ एक सांस भी नहीं ले सकती मैं। झगड़ा किसी बड़ी बात पे नहीं था। 4 साल का बेटा था। माँ बाप को झगड़ते हुए वो देख रहा था। बेटा बहुत परेशान था, कभी माँ का हाथ पकड़ता तो कभी बाप का। बाप से जब बर्दाश्त ना हुआ तो उठाया डंडा और जोया को मारना शुरू कर दिया। जोया चीखने चिल्लाने लगी। चीखों की आवाज़ सुनकर अहले महल्ला भी आ गए। उन्होंने आकर जोया को छुड़वाया। जोया के सर से खून बह रहा था। बेटा डरा सहमा दरवाजे के पीछे छुपा हुआ था। साबिर ने चिल्लाकर कहा कि मैं तुमको तलाक देता हूँ। 3 बार तलाक बोला और जोया बेटे को लेकर मेके में आ गई। बेटा था कि उसके दिल में एक अजीब सा डर घर कर चुका था। वो सबसे डरने लगा था। 4 साल का बेटा वो अम्मी की गोद में लेटा हुआ था। अम्मी का दुपट्टा मुंह पे ओढ़े सो जाता। माँ से एक पल के लिए भी जुदा ना होता। उधर बाप ने कोर्ट में केस कर दिया, बेटा मैं अपने पास रखूँगा। कोर्ट से आया हुआ ख़त मौसूल हुआ। जोया के भाई ने ख़त पढ़ा, बताया साबिर ने बेटे को अपने पास रखने के लिए केस दायर किया हुआ है। अगले हफ्ते सुनवाई है। बेटा माँ के पल्लू से लगा हुआ। अम्मी बाबा क्या कहते हैं? ये बेटा अब 6 साल का हो चुका था। माँ ने बताया कुछ नहीं बेटा, माँ बाप को जुदा हुए 2 साल गुजर गए थे, लेकिन बेटा आज भी जब वो झगड़ा याद करता तो वो बुखार में मुब्तला हो जाता। पहली सुनवाई हुई। साबिर का वकील काफ़ी बड़ा वकील था। केस साबिर के हक में जा रहा था। जोया महसूस कर रही थी कि मैं बेटे को हार जाऊंगी। जोया घर आई तो बेटा अजान माँ से कहने लगा, हम क्यों अब्बू के पास जाते हैं वहाँ? अब्बू मुझे कह रहा था कि तेरी अम्मी गंदी है, उसके पास ना रहो। बेटे ने माँ का मुंह चूमा, फिर हल्का सा मुस्कुराया। मेरी अम्मी सोनी है, गंदी नहीं है, बाबा गंदे हैं। माँ की आंख से आंसू बहने लगे। बेटा जो अभी 6 साल का था अपने नन्हे हाथों से माँ के आंसू साफ करने लगा। मम्मा आप क्यों रो रही हो? मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा। बेटा माँ की गोद में लेट गया। इतने में जोया का भाई आया। जोया की तरफ देखकर बोला, हम केस हार जाएंगे, अजान को उसके बाप के हवाले करना पड़ेगा, उसका वकील बहुत बड़ा वकील है। जोया खामोश हो गई। बेटे का मुंह चूमने लगी, कभी पाँव चूमती, कभी सर, कभी हाथ। अजान सोया हुआ था। जोया ने ज़ोर से सीने से लगा लिया और रात भर रोती रही। अगले दिन अजान ने दुकान से आइसक्रीम ली और फ्रिज में रख दी। नानी से कहने लगा, नानू मैं आकर खाऊंगा। माँ ने अजान के चेहरे को हाथों में भरा और आहिस्ता से बोली, अजान बेटा मम्मा साथ ना भी हुई तो खाना टाइम पे खाना, ज़िद ना करना और दुकान की गंदी चीज़ें ना खाया करना। रोज़ अपने दांतों को ब्रश किया करना, मम्मा तुमको रोज़ देखेगी यहाँ से। बेटा नहीं समझ पा रहा था कि मम्मा ऐसी बातें क्यों कर रही है। माँ ने हाथ पांव चूमे। आज फाइनल सुनवाई थी अदालत में। जोया बेटे को गोद में लिए बैठी हुई थी। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। ख्याल यही था कि काश मैं बर्दाश्त कर लेती, आज बेटे से जुदा ना होती, बेटे की खातिर खामोश रहती। उधर कार्रवाई शुरू हुई। जज साहिब ने लिखा फैसला सुनाया। तमाम दलाइल सुनने के बाद हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि बेटा अपने बाप के साथ रहेगा। फैसला सुनते ही माँ का कलेजा फट गया। माँ बेहोश होकर गिर गई। बाप आगे बढ़ा, बेटे को उठा लिया। बेटा बाप के पास नहीं जाना चाहता था। बेटा चीख चीख कर रोने लगा, मुझे मम्मा के पास जाना है, मुझे मम्मा के पास जाना है, छोड़ो मुझे। जोया को होश आया। नंगे पांव दौड़ते हुए साबिर के पास गई। उसके सामने घुटने टेक कर भीख मांगने लगी, सिर्फ एक बार मुझे मेरे बेटे को सीने से लगाने दो। लेकिन वकील ने पुलिस वाले से कहा कि इस औरत को हटाओ यहाँ से। माँ बिलक बिलक कर रोने लगी। बेटा तड़प रहा था। वकील मुस्कुराकर साबिर से कहने लगा, मुबारक हो जनाब, आप केस जीत गए। साबिर ने तय करदा रकम वकील को दी और चल दिया। बेटा माँ की जुदाई में रोता चीखता
उसे बाप का घर जेल लगने लगा था। फिर कुछ अरसे के बाद माँ की शादी किसी और से हो गई, बाप ने भी दूसरी शादी कर ली। वक्त गुजरने लगा, माँ अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गई, बाप अपनी नई बीवी के साथ मसरूफ़ हो गया। अजान जिंदा लाश बनकर जीने लगा। अजान का ना तो कोई कसूर था, ना कोई जुर्म था, ना ही उसने कोई गुनाह किया था। बेगुनाह सज़ा पाई थी अजान ने, ना स्कूल पढ़ सका, ना ज़िंदगी में कोई मकाम हासिल कर सका। फिर आखिर बाप ने एक होटल पे बर्तन धोने पे लगा दिया। मैं आप सबसे पूछता हूँ, क्या कसूर होता है ऐसी औलाद का? आप में इतनी बर्दाश्त नहीं होती कि एक दूसरे की गलतियों को माफ़ कर दें? सब्र ख़त्म हो चुका है? कुत्तों की मानद लड़ते हो, एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाते हो। मैं दोनों मियाँ बीवी की बात कर रहा हूँ। तुम दोनों की नफ़रत तुम्हारी औलाद को खा जाती है और यकीनन इसको भी कत्ल का नाम देना चाहिए। पहली शादी में एक दूसरे की छोटी छोटी बातों को बर्दाश्त नहीं करते हो और दूसरी शादी में बड़ी से बड़ी बात पे कंप्रोमाइज़ कर लेते हो। न जाने आज भी कितने बच्चे माँ बाप की जहर आलूद नफ़रत पे कुर्बान हो रहे हैं, जो बेगुनाह बर्बाद कर दिए जाएंगे। मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ, एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखें, एक दूसरे को समझने की कोशिश करें। यकीन का सफ़र जानता है, शादी के बाद में बीवी की सोच का मिलना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आप लोग दो अलग अलग इंसान हैं, अलग सोच है, अलग ख्वाहिशात हैं। निकाह का मकसद ही दो अलग इंसानों को यकजान करना है। तलाक ही हर मसले का हल नहीं है। आखिरकार दूसरी शादी नाकाम क्यों नहीं होती? इसकी वजह क्या हो सकती है? तो मैं बताता हूँ आपको। दूसरी शादी इसलिए नाकाम नहीं होती कि उस वक्त हम सब्र करना सीख जाते हैं, बर्दाश्त करना सीख जाते हैं, एक दूसरे की गलतियों को इग्नोर करके आगे बढ़ जाते हैं। अगर ऐसा ही पहली शादी में किया होता तो औलाद खाक ना होती। मेरी ये वीडियो आप आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा, हो सकता है इसकी वजह से किसी की ज़िंदगी बदल जाए। काश के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। कहानी नंबर 2। गर्मियों का मौसम था। मैं मियाँ वाली एक डॉक्टर साहिबा के वेटिंग रूम में बैठा हुआ था। वहाँ एक शख्स बहुत परेशान सूरत बनाए बैठा हुआ था। हल्की हल्की नीम सफ़ेद दाढ़ी, आसमानी रंग के कपड़े पहने, बार बार उंगलियों को चटखा रहा था। कभी एक पहलू तो कभी दूसरा पहलू बदलता। मैंने गौर किया तो उसकी आंखें भी नम थीं। मुझसे उसका यूं करबो मलाल में तड़पना बर्दाश्त न हुआ। मेरे पास जूस था, मैंने एक गिलास में डाला और उसके पास जाकर बैठ गया। उसे जूस पेश किया। वो गुमसुम मेरी तरफ देखने लगा। मैंने कहा, अल्लाह ताला आसानी फरमाएगा, आप जूस पीजिए। उसने जूस पिया। मैंने पूछा कि क्या परेशानी है? वो बोला, ज़ौजा के यहाँ बच्चे की पैदाइश करीब है, ऑपरेशन हो रहा है, 16 साल बाद पहला बच्चा है। मैंने कहा, माशा अल्लाह, अल्लाह ताला आसानी फरमाएगा। फिर उन्हें विलादत में आसानी का वजीफ़ा बताया। फिर उससे इधर उधर की बातें शुरू की ताकि कुछ उसकी तबीयत बहाल हो सके। वो चेकअप के लिए आया था। अचानक मसला बढ़ते ही ऑपरेशन करना पड़ा, इसलिए अभी तक उसके रिश्तेदार वगैरह अस्पताल में नहीं पहुंचे थे। इतनी देर में एक नर्स ने आकर उसे बुलाया और ऑपरेशन थिएटर की तरफ ले गई। मैं अपनी किताब पढ़ने लगा। चंद मिनट बाद वो आकर दोबारा वहाँ पर बैठ गया और चादर मुंह पर ओढ़कर सिसकियाँ भर भर कर रोने लगा। मैं दोबारा उसके पास गया, उसके कंधे पर हाथ रखा। उसने सर उठाया और उठकर मुझसे बगलगीर होकर धाड़े मार मार कर रोने लगा। मैं उसकी पीठ सहलाता रहा, उसे हौसला दिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके कान में लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु वहुव रब्बुल अर्शिल अज़ीम पढ़ता रहा। वो आहिस्ता आहिस्ता पुरसुकून हो गया। मैंने उसे बिठाया। काउंटर वाला लड़का पानी ले आया। उसने पानी पिया। मैंने पूछा, खैरियत है? फिर उसने जो बात की, मेरी तो जान निकल गई। कितनी देर मैं बेसुध बैठा रहा। उसने बताया कि डॉक्टर ने किसी एक जान के बचने की बात की है। अगर बच्चा बचाएंगे तो ज़ौजा की मौत कन्फर्म है। 16 साल इंतज़ार के बाद बच्चा मिला था। मैं उसे खोना नहीं चाहता था, लेकिन मैंने ज़ौजा को बचाने का फ़ैसला किया।
وہ خاتون جو 16 سال کبھی زبان پر شکوہ نہیں لائی، خاندان بھر کی باتیں سنیں، بانجھ ہونے کے تانے سنے، سوتن لانے کے منصوبے سنے، لیکن خاموش رہی۔ کبھی میری خدمت میں، کبھی والدین کی خدمت میں، بہن بھائیوں کی خدمت میں کمی نہیں آنے دی۔ جب میری ملازمت گئی تو اس نے اپنا زیور لا کر میرے قدموں میں رکھ دیا۔ میں ایسی مخلص خاتون، اور جو میری شریک حیات بھی ہے، میں اسے کیسے مرنے دیتا؟ نہیں، جب تک میرے بس میں ہے، جب تک چوائس میرے بس میں ہے، میں اس کے ہر سانس کا محافظ ہوں۔ اولاد نہیں، کوئی غم نہیں، مقدر میں ہوئی تو پھر مل جائے گی۔ میں اتنا کم ظرف نہیں ہوں، اتنا خود غرض نہیں ہوں۔ میں نے ڈاکٹر کو کہہ دیا میں اپنی شریک حیات پر تو ایک کیا 10 بچے قربان کر سکتا ہوں۔ وہ بولتا جا رہا تھا، روتا جا رہا تھا، میری حالت غیر ہوتی جا رہی تھی۔ میں اس عظیم انسان کے ہاتھ پکڑے آنسو بہا رہا تھا۔ سارے ہسپتال کا عملہ اس عظیم انسان کے فیصلے پر اشک بار تھا۔ ڈاکٹر صاحبہ آپریشن تھیٹر سے باہر آئیں اور آ کر اس شخص کے ہاتھوں کو بوسہ دیا اور خوشی سے روتے ہوئے بتایا، ماشاءاللہ بچہ اور زچہ دونوں زندہ ہیں اور ٹھیک بھی ہیں۔ وہاں موجود خاکروب خوشی سے نعرے لگانے لگا۔ نعرہ تکبیر، پورا ہسپتال اللہ اکبر کی آواز سے گونج اٹھا۔ وہ شخص بے ساختہ سجدہ شکر میں گرتا چلا گیا۔ احباب گرامی، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، بس یہ بات سمجھ لیں کہ حقیقی محبت بے لوث قربانی اور وفاداری کا نام ہے۔ جب انسان اپنوں کی بھلائی کو اپنی خواہشات پر ترجیح دیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے اخلاص کا بہترین صلہ عطا کرتا ہے۔ اور یہ کہ اگر ہم شریک حیات سے اس درجہ مخلص ہو جائیں تو یہی زندگی جنت کا مزہ دینے لگے گی، اور ہمارا گھر اور پھر ہمارا معاشرہ امن و سکون کا گہوارہ بن جائے گا۔ کہانی نمبر 3، اس نے گھر سے بھاگنے کا بڑا فیصلہ کر لیا تھا۔ فیصلے سے اپنے بوائے فرینڈ کو بھی آگاہ کیا۔ وہ خوشی سے چلایا، اوہ یس گریٹ میری جان۔ گھر سے بھاگنے کے لیے پچھلی رات کا وقت طے پا گیا۔ اسکول، کالج، یونیورسٹی، اس کی ساری تعلیم مکمل ہو چکی تھی، بس آخری سیمیسٹر کا رزلٹ آنا باقی تھا۔ آج کل اسے کوئی کام نہیں تھا سوائے بوائے فرینڈ کے ساتھ فون پر لمبی چوڑی خوش گپیاں کرنے کے۔ یونیورسٹی میں وہ کسی کو دل دے بیٹھی تھی، محبت کر بیٹھی تھی کسی سے، اور محبت کا روگ اسے لگ گیا تھا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کا بوائے فرینڈ اسے گھر سے بھاگ کر شادی کرنے پر قائل کر رہا تھا، محبت کے واسطے لمبی چوڑی دلیلیں گھڑ رہا تھا، اپیلیں کر رہا تھا۔ وہ بالکل پاگل ہو چکی تھی۔ ویسے بھی تو ماں باپ نے بھی میری شادی کرنی ہی ہے، تب ہی تو مجھے گھر چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ویسے بھی اب میں میچور ہوں، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوں، عاقلہ بالغہ ہوں، اپنے فیصلے خود کر سکتی ہوں۔ ویسے بھی وہ لڑکا میری محبت ہے، والدین کو بتا بھی دوں تو بھی وہ میری شادی اس سے کبھی نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ وہ تو میرے لیے میرے کزن کو پسند کرتے ہیں۔ خیر یہی سوچتے سوچتے اس کے بوائے فرینڈ کی کال آ گئی۔ کہنے لگا ماں نے کوئی زیور شیور بھی بنایا ہوگا، وہ بھی ہاتھ میں کر لو، مشکل وقت میں کام آئے گا۔ اچھا کچھ کرتی ہوں۔ اسے پتا تھا کہ ماں نے اس کے لیے سونے کے زیورات بنا رکھے ہیں۔ وہ ماں کے کمرے میں زیورات نکالنے کی ترکیب سوچنے لگی۔ وقت بہت کم تھا۔ وہ جیسے ہی ماں کے کمرے کی طرف بڑھی، ماں کمرے کا دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ ایک لمحے کے لیے وہ ماں کو سامنے دیکھ کر سکتے میں چلی گئی۔ میری شہزادی اتنی رات گئے تم کیوں جاگ رہی ہو، اور یہ تیار ہو کر کہاں جا رہی ہو؟ وہ ماں سے کہنے لگی وہی تو بتانے آ رہی ہوں، رات لیٹ فون آیا تھا، یونیورسٹی والوں نے ایمرجنسی کچھ کام سے بلایا ہے، میری کچھ دوست بھی جا رہی ہیں، آپ سو رہی تھی، سوچا کہ ڈسٹرب نہ کروں۔ خیر اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے ایک جھوٹ کر دیا، اچھا تم میرے کمرے میں ہی بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ بنا کر لاتی ہوں۔ ماں کچن میں چلی گئی۔ وہ ماں کے کمرے میں داخل ہوئی۔ بہت اچھا موقع مل گیا۔ اس نے یہ سوچتے ہوئے جلدی سے پیٹی کا دروازہ کھولا تو سب سے پہلے اس کی نظر اپنے لیے بنے ہوئے لال رنگ کے بہت پیارے لہنگے پر پڑی، جو اس کی ماں نے خاص طور پر شادی والے دن کے لیے اس کی پسند سے بنوایا تھا۔ ماں اکثر کہتی رہتی تھی کہ جب میری بیٹی اسے پہن کر دلہن بنے گی، شہزادی لگے گی شہزادی۔ ایک سے بڑھ کر ایک اچھا سوٹ، بہترین بستر، ڈنر سیٹ، ٹی سیٹ اور نہ جانے کیا کیا سامنے آ رہا تھا۔ بہت سی قیمتی اور خوبصورت چیزیں تو ایسی تھیں جو ماں نے چوری چوری بنا رکھی تھیں، جن کا علم اسے آج ہو رہا تھا۔
چیزیں الٹ پلٹ کرتے کرتے آخر زیورات اس نے ڈھونڈ ہی نکالے، لیکن اس کا دل و دماغ چکرا رہا تھا، زیورات اس سے اٹھائے نہیں جا رہے تھے۔ اس نے کمرے میں ادھر ادھر نظر دوڑائی تو دیکھا فریج، مشین، برتن سب کچھ اس کے لیے لے کر رکھا ہوا تھا۔ ضمیر نے اسے جھنجھوڑا، وہ سوچوں میں گم ہو گئی تھی۔ ماں کی کوکھ سے جنم لینے کے بعد اب تک ماں باپ نے میرے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ کھانا پینا، پہناوا، پڑھائی لکھائی، چھوٹی بڑی سب خواہشات اپنا خون پسینہ ایک کر کے پوری کی، اور میں بے فیض بے وفا کیا کرنے جا رہی ہوں؟ خود اپنے ہاتھوں سے ماں باپ کا قتل کر رہی ہوں اور خود بھی مرنے جا رہی ہوں۔ محبت کا سمندر گھر میں ہے اور میں محبت کا دریا سر کرنے جا رہی ہوں۔ اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں، اسے اپنی اعلیٰ تعلیم، اپنی حماقتوں پر خوب رونا آ رہا تھا۔ اسی دوران اس کی ماں آ گئی۔ یہ لو میری شہزادی، اپنا پسندیدہ پراٹھا کھاؤ، اتنا سفر ہے یونیورسٹی کا۔ میری شہزادی کو بھوک لگ جاتی ہے، ویسے بھی آخری دفعہ یونیورسٹی جا رہی ہو، اسکول سے لے کر کالج یونیورسٹی تک تیری ماں نے آج تک تجھے بغیر ناشتے کے نہیں بھیجا۔ آج اگر تو بغیر ناشتے کے چلی جاتی تو تیری ماں کو مرتے دم تک اس بات کا دکھ رہتا۔ ماں کی بات سن کر بے اختیار وہ ماں کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ماں نے ماتھا چوم کر آنسو صاف کرتے ہوئے پوچھا، میری شہزادی کیوں رو رہی ہو؟ وہ نظریں چراتے ہوئے کہنے لگی، ماں مجھ سے کتنی محبت کرتی ہو نا، یہ بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ ماں سے بڑھ کر بھی بھلا کوئی محبت کر سکتا ہے؟ اس دوران اس کے موبائل کی گھنٹی بار بار بجنے لگی۔ اس نے کال کاٹتے ہوئے میسج لکھا، سوری میں نہیں آ سکتی اور کبھی بھی نہیں آ سکتی، کیونکہ مجھے میری محبت میرے گھر میں ہی مل گئی ہے۔ یہ جو ماں کی محبت ہوتی ہے نا، یہ محبتوں کی ماں ہوتی ہے۔ اس کہانی کے حوالے سے سب کے لیے ایک خاص پیغام ہے۔ تمہارا دلہن والا لہنگا، تمہاری دولہے والی شیروانی تمہارے گھر میں ہی پڑی ہے۔ اسے منہ کالا کر کے کوٹ کچہریوں کے چکر میں باہر کے لوگوں کے آگے اپنی عزت گوا کر مت پہنو۔ اس چکر میں پڑنے کی بجائے اپنے ماں باپ کے گھر سے ہی اسے پہنا کرو، کیونکہ تم پر ان کا حق ہے جو بالکل برحق ہے۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو 3 سبق آموز کہانیاں سنائیں۔ ہمیں امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک ضرور کیجئے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ ہم ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔